अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे और आज के पॉलिटिकल तज्ज़िये और तबसरे के साथ एक नई रिसर्च के साथ आपकी खिदमत में फिर से हाजिर हूँ। आज मैंने जनाब आली आपकी खिदमत में 7 पॉइंट्स रखने हैं और 7 पॉइंट्स में सबसे पहले आज मैंने आपको एक बड़ी मज़ेदार कहानी भी सुनानी है। उसके अलावा मैंने आज आपको बताना है कि पीटीआई की रैली में एक खातून ने बरहना होकर, नीम बरहना नहीं मुकम्मल बरहना होकर डांस किया। उस खातून की क्या हैसियत और हकीकत है, क्या वो वीडियो फेक है? बहुत सारे लोग मुझसे पूछ रहे हैं, उसके बारे में मैंने आपको बताना है। उसके अलावा मैंने आपको बताना है कि इमरान खान का जो एजेंडा है वो एग्जैक्टली है क्या। वो एजेंडा मैंने आज आपको एक्सप्लेन करके बताना है, क्यों वो बंदियाल सब के साथ मिलकर ये सब कुछ करना चाहते थे जो बुरे तरीके से नाकाम हुआ। इसके अलावा आज मैंने आपको बताना है कि मुराद सईद उस्मान बुजदार के गिर्द शदीद घेरा तंग हो गया है, उसकी तफसीलात क्या हैं वो आपको बतानी है। इमरान खान के गिर्द जो घेरा तंग हुआ है, 170 मुकदमात दर्ज हुए हैं, उसके बारे में कुछ तफसीलात आपको देनी है। उसके अलावा मैंने आपको ये भी बताना है कि कोई जज साहब थे, कोई चीफ जस्टिस थे जिनकी बीवी की एक खास ऑडियो लीक हुई है जो आप तक नहीं पहुंची, लेकिन उसकी जो हिदायत और उसके अंदर जो बातें हो रही थी ना, वो सारी बातों का जो मतन है वो मैं आप लोगों के सामने रख दूंगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। 1 बाय 1 मैं आप लोगों को बताती हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि बहुत सारे लोग जो हैं वो ये पूछ रहे थे कि असल में ये चक्कर क्या है, कि क्या ये वीडियो फेक है, क्या ये मंसूब किया जा रहा है, क्या ये वीडियो झूठा है, क्या ये जो खातून है ये बरहना होकर जो डांस कर रही थी सड़क के बीच किनारे, ये खातून जो है वो अचानक से डांस करना शुरू कर देती हैं और उनके करीब एक बुजुर्ग खड़े होते हैं और उन बुजुर्ग के हाथ में पीटीआई का झंडा होता है और सड़क के ऊपर, सड़क के आर पार, सड़क के उस पार, सड़क के इस पार लोग जो हैं वो खड़े होकर उस खातून का बरहना डांस देख रहे होते हैं। मगर किसी को शर्म नहीं आती कि वो उस खातून के ऊपर जाकर कोई चादर डाल दें या उसकी शर्ट खींच के नीचे कर दें या उसको कोई शर्म दिला दें या उसको वहां से पकड़कर कहीं कर दें। सब लोग यकीन माने कि ऐसे देख रहे थे कि इंसानियत भी शर्मा जाए और लोग खामोश तमाशाई बने पत्थर की तरह। ये एक्सप्रेशंस थे लिटरली उनके। और खातून जो है वो लगातार सड़क के ऊपर धमाले डालती रही और डांस जो है वो करती रही। और इसकी जो तफसीलात हैं वो मैं आपको बताती हूँ कि असल में तफसीलात हैं क्या। अच्छा, अब इस खातून की तफसीलात जो हैं और क्या ये वीडियो सही है या गलत है, इसके बारे में मैं आपको बता देती हूँ। आपको अच्छे तरीके से याद होगा कि 1 मई को पीटीआई ने अपनी एक रैली निकाली थी। उस रैली को जो है वो लीड किया गया था। वो जो फयाजुल हसन चौहान के भी वीडियोज आ रहे थे कि वो किस तरह जीप के आगे बैठे हुए हैं और वो सारी जो रैली है वो चलते चलते माल रोड पे पहुंच गई। माल रोड पे जब ये पहुंची है तो वहां पर पोस्ट ऑफिस के करीब जो है ना ये वाकया पेश आया था, जहां पर एक खातून ने अपनी शर्ट को जो है वो, समझ गए हैं, और फिर उसके बाद वहां पे उसने जो सबको मनाजिर दिखाए। अच्छा, उसके बाद जो है वो सोशल मीडिया पे वीडियोस जो है वो वायरल होने लगे। लेकिन अफसोस की बात यह है कि वहां पे जो मर्द हजरात थे वो उस खातून को अगर देख ही रहे थे कि वो खातून जो है वो बरहना होकर डांस कर रही है, तो वो पता लोग क्या कर रहे थे? लोग उस खातून की वीडियोस बना बना के फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, टिकटॉक के ऊपर उसको वायरल कर रहे थे, उसको पोस्ट कर रहे थे। वो ये नहीं सोच रहे थे कि जब दुनिया के लोग ये देखेंगे तो वो क्या सोचेंगे कि पाकिस्तानी किस तरह के लोग हैं, चाहे वो खातून किसी भी पार्टी की सपोर्टर हो। अच्छा, दूसरा मैं आपको एक और बात बता दूं कि कोई खातून अगर दाश्ता भी होती है ना, वो कभी इस तरह का काम नहीं करती कि वो सड़क के ऊपर खड़े होकर अपने कपड़े उतारे। इससे साफ जाहिर होता है कि वो खातून की जो वीडियो हमने देखी है, आप लोगों ने भी देखी है, उससे उसको अगर आप उसकी बॉडी लैंग्वेज को जज करें तो आपको पता चल जाएगा कि वो खातून जहनी तौर पर ठीक नहीं लगती। वो खातून जो है ना वो मुझे कोई नफ्सियाती अमराज का शिकार लगती है, कोई साइको या पागल खातून है। हाँ, ये एक सवाल जरूर है कि वो खातून पीटीआई के जलसे में कैसे पहुंची, या उसको लाने वाला गुनहगार है या वो जिसने उसको घर से निकलने दिया। अगर वो खुद से निकल कर आ गई तो वो फिर, अगर घर वालों को इल्म नहीं था तो वो एक अलग बात है, वो एक अलग सिनेरियो है। लेकिन ये बहुत ही मुझे अफसोस हुआ। नो डाउट के लोग इस पर तनकीद कर रहे हैं कि पीटीआई की खवातीन जो हैं वो जनान पार्क में भी इस तरह करती थी, यहाँ पर भी इस तरह कर रही हैं, बेशर्मी को इस हद तक पहुंचा दिया गया। लेकिन क्या वहां पर किसी गैरतमंद शख्स ने उसके ऊपर कोई चादर कोई डाली, कोई उसने, किसी ने उसका बाजू पकड़ के उसको साइड पे किया, किसी ने उसको जाके किसी इदारे को दिया, किसी ने उसकी रिपोर्ट दर्ज करवाई, किसी ने कुछ कहा? सब लोग उसका तमाशा भी देखते रहे, उसकी वीडियोस भी अपलोड करते रहे, जिसको मैं बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करती। अब चलते हैं जनाब अगले पॉइंट की तरफ। अगला पॉइंट जो है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर लेती हूँ और वो है जनाब कि इमरान खान का एग्जैक्टली एजेंडा था क्या, उनकी जो साजिश थी बंदियाल साहब के साथ मिलकर वो एग्जैक्टली थी क्या। तो मोस्टली आप लोगों में से लोग जानते हैं कि इमरान खान साहब ने ये प्लान बनाया था कि आसिम मुनीर को किसी भी हालत में किसी भी तरह से हटाना है। लेकिन वो कहते हैं ना, जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। मैं आपको पहले भी व्लॉग्स में बता चुकी हूँ कि खान साहब शदीद नापसंद करते हैं आसिम मुनीर साहब को
اور عاصم منیر کو وہ کیوں ناپسند کرتے ہیں؟ کیونکہ عاصم منیر ہی وہ تھے جنہوں نے سب سے پہلے آ کے خان صاحب کو بتایا تھا کہ آپ کی مسز جو ہے وہ 5-5 کیرٹ کے ہیرے مانگ رہی ہیں، آپ کی مسز کی یہ فائل ہے، اور آپ کی مسز کس طرح بوریوں میں پیسے اکٹھے کر رہی ہیں، اور انہوں نے ان کو تسلی دی تھی کہ ہاں ہاں ٹھیک ہے آپ جائیں، میں ان کے خلاف کاروائی کروں گا، لیکن کاروائی کرنے کے بجائے الٹا انہوں نے انہی کو سسپینڈ کرا دیا تھا۔ تو اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عمران خان کا یہ ایجنڈا تھا کہ بندیال صاحب کے ساتھ مل کر وہ عاصم منیر کو نکالیں، اور عاصم منیر کو نکالنے کے بعد الیکشنز کی راہ ہموار ہو اور خان صاحب دوبارہ سے پی ایم بنے، جو کہ نہیں بن سکتے، اور پی ایم بننے کے بعد کیا ہو کہ وہ دوبارہ سے بندیال کو ایکسٹینشن دیں، اور جب وہ بندیال کو ایکسٹینشن دیں گے تو پھر اس کے بعد کیا ہوگا کہ وہ اپنی انتقامی کاروائیاں شروع کریں گے بندیال کے ساتھ مل کر، جیسے کہ وہ ثاقب نثار کے ساتھ مل کر کرتے رہے ہیں۔ مگر وہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ اے ابن آدم، ایک تیری چاہت ہے اور ایک میری چاہت ہے، لیکن ہوگا وہ جو میری چاہت ہے، بس اگر تو نے چاہا وہ جو میری چاہت ہے تو پھر ہوگا وہ جو تیری چاہت ہے۔ تو بس یہی بات ہے۔ اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر ہم بند کمروں میں بھی سازشیں کر لیں، کہیں پر بھی کر لیں، تو وہ ذات سن رہی ہوتی ہے، اور وہ ایسے ایسے انسان کو حالات و واقعات سے گزارتی ہے کہ اس کو لگ پتہ جاتا ہے۔ اور یہاں پر میں ایک اور بات بتا دوں کہ بندیال صاحب جو ہیں، اب انہوں نے اچانک سے آ کر کیا کہا، ہم نے سو موٹوز لینا چھوڑ دیے ہیں، غصے میں فیصلے ٹھیک نہیں ہوتے ہیں، ہم نے غصہ کرنا چھوڑ دیا ہے، یہ گچھا آج سے کم نہیں ہوا ہے، اس گچھے کے پیچھے ایک کہانی ہے۔ کہانی میں آپ کو بتاتی ہوں وہ کیا ہے۔ کہانی دراصل یہ ہے، بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ پہلے کچھ آڈیوز کو لیک کیا گیا جو کسی کی ساس کی ویڈیو آڈیوز تھیں، آپ نے دیکھا نا، وہ کیا کہہ رہی تھیں، ہائے کیا ہوگا اب کیا ہوگا، دیکھا نا آپ لوگوں نے۔ تو اس کے بعد ان کی بیوی کی کہا جاتا ہے کہ آڈیوز جو ہیں وہ ان کو سنائی گئیں، بجائے اس کے کہ وہ لیک کی جاتی، بجائے اس کے کہ عام عوام سنتے، کیونکہ انہوں نے تو اپنا کام نکلوانا تھا۔ انہوں نے ان کو سنا دی کہ یہ دیکھیں جی آپ کی مسز اس کال میں کیا کہہ رہی ہیں۔ اب مسز کال میں کیا فرما رہی ہیں وہ بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ وہ بیسکلی بات کر رہی ہیں عمران خان کے ساتھ، اور بات بھی 2 ٹاپکس پہ کر رہی ہیں، بلکہ 3 ٹاپکس پہ بات کر رہی ہیں۔ نمبر 1 وہ بات کر رہی ہیں کہ اگر میرا بندہ تواڈے کام پورے کر دے، اگر میرا بندہ وہ سارا کچھ کر دے جڑے تواڈے ٹاسک نے، تو پھر میرے ہسبینڈ کو ایکسٹینشن ملے گی۔ اس پہ ایکسٹینشن کی ساری بات چیت جو ہے وہ ریکارڈ ہو جاتی ہے۔ نمبر 2 کہ میری بیٹی کو سن 2022 والا جو عہدہ ہے کیا وہ واپس ملے گا، اس کو منتھلی جو ہے وہ اتنی تنخواہ ملے گی، اس پہ اس کو ایشورنس دی جا رہی ہوتی ہے کہ آپ کی بیٹی کو منتھلی ہم اتنے پیسے ادا کیا کریں گے، اتنی تنخواہ دیا کریں گے۔ اور تیسرے نمبر پہ دبئی کے کچھ اکاؤنٹس کی بات ہو رہی ہوتی ہے۔ تو وہ جو آپ نے پچھلے دنوں سنا تھا نا کہ ان کو بخار چڑھ گیا ہے اور وہ ادھر مالٹوں کے درختوں کے بیچ میں گھوم پھر رہے ہیں اور ان کی بڑی بری حالت ہو گئی ہے، وہ اسی وجہ سے، اور ان کے گھر کے اندر بھی جو ہے نا بڑے مسئلے مسائل اس طرح سے ہوئے ہیں خراب کہ وہ خواتین جو گھر کے ماحول کو بھی خراب کر رہی تھی اور ملک کے حالات کے اندر بھی انٹرفیئرنس کر رہی تھیں، وہ ساس اور وہ ان کی مسز جو ہے نا وہ سر جوڑ کے بیٹھے ہوئے تھے کہ ہائے ایسا نال بنی کی ہے، ہویا کی ہے۔ لیکن جنہوں نے آڈیوز ریکارڈ کرنی ہوتی ہے نا وہ اسی وقت کے لیے ریکارڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ کوئی غلط چیز جو ہے وہ اس کو ہونے نہ دیں۔ اسی لیے پھر آج یہ فیصلہ آیا ہے کہ ہم تو گچھا نہیں کرتے، ہمیں گچھا نہیں آتا، گچھے میں صحیح فیصلے نہیں ہوتے۔ تو پھر وہی بات آ جاتی ہے نا کہ اے ابن آدم، ایک تیری چاہت ہے اور ایک میری چاہت ہے، ہوگا وہ جو میری چاہت ہے۔ تو ویسے نا میری جو حصے مزاح ہے نا وہ تھوڑی سی تیز ہے، مجھے ہر بات میں کوئی نہ کوئی مزاح کا پہلو جو ہے وہ اچھا لگتا ہے، تو میں نے آپ کے لیے ایک بڑی مزیدار کہانی سوچی ہے۔ یہ جو بندیال صاحب ہے نا، انہوں نے فرمایا کہ بیک وقت الیکشن کا کیس جو ہے اس پہ انہوں نے کہا کہ میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ معاملہ سیاسی عمل پہ چھوڑ دیا جائے۔ تو بندیال صاحب کی یہ حالت دیکھ کے نا مجھے ایک بڑی مزیدار طوطے کی کہانی یاد آئی ہے۔ ہوتا کیا ہے کہ ایک جہاز کے اندر ایک سکھ بھی جو ہے نا سوار ہوتا ہے اور ایک اور آدمی بیٹھا ہوتا ہے، اس کے پاس اس کا پالتو طوطا ہوتا ہے، اس کے کندھے پہ بیٹھا ہوتا ہے۔ ایئر ہوسٹس جب بھی پاس سے گزرتی ہے نا تو طوطا اس کو آنکھ مار کے کہتا ہے کیا حال ہے سونیو۔ جو ہوتی ہے نا ایئر ہوسٹس، وہ ہر بار طوطے کو کر کے گزر جاتی ہے، پیار کر کے، دیکھو ہاؤ کیوٹ، سو کیوٹ کہہ کے چلی جاتی ہے۔ سکھ سوچتا ہے جے آ طوطے نو پیار کر دیے، جے طوطے نو ہائے سو سویٹ کہہ سکتی ہے تو کیوں نہ میں بھی یہی کام کر کے ویکھاں۔ سکھ جو ہے نا جیسے ایئر ہوسٹس اس کے پاس سے گزرتی ہے تو سکھ کہتا ہے کیا حال ہے سو رہے ہو۔ اسی وقت ایک تڑخ کر کے زوردار تھپڑ جو ہے نا ایئر ہوسٹس کے منہ پہ رسید کرتی ہے اور فوری طور پہ کاکپٹ میں جا کے وہ اس کی شکایت لگاتی ہے اور پائلٹ کو کہتی ہے کہ اس کو ابھی یہاں سے نکالا جائے، اس نے مجھے چھیڑا ہے۔ تو اسی وقت کیا ہوتا ہے کہ جب وہ آتے ہیں، اتھارٹیز آتی ہیں اور آ کر وہ سکھ سے پوچھتی ہیں، سکھ سارا معاملہ بتاتا ہے، تو فیصلہ یہ ہوتا ہے کہ سکھ کو اور طوطے کو چلتے ہوئے جہاز میں، اڑتے ہوئے جہاز میں باہر پھینک دیا جائے۔ تو اب نا ہوتا کیا ہے، طوطا نا سکھ سے پوچھتا ہے کہ تینوں اڑنا آندا ہے؟
तो सिख कहता है नहीं, तो तोता कहता है मैं ते उड़ लियांगा, मैनू तो पता सी है पंगा लैन तो पहला कि मैं ते उड़ जावांगा, जब तेरे उड़ना नहीं सी आंदा तो तू ये पंगा क्यों लिया सी। नतीजा आपने खुद अखज कर लेना। तो अब चलते हैं जनाब अगले पॉइंट की तरफ, और अगला पॉइंट ये है कि आप लोगों ने देखा कि मैं पिछले दिनों देख रही थी, ये गुज़श्ता रोज़ मैं एक वीडियो देख रही थी, अली अमीन गंडापुर के ऊपर ना गुलाबों के फूलों के हार यहाँ तक, उनका सांस भी नहीं आ रहा था, और ऊपर से उनके ऊपर पत्तियां निछावर की जा रही थी। मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा कि वो ऐसा क्या मार्का मार के आए हैं। वो तो जेल के अंदर भी शहद पी रहे थे, फिर उसके बाद उस पुलिस अफसर को उन्होंने मुअत्तल कर दिया था जो उनको शहद की सप्लाई जारी रखा हुआ था। तो उनको किस बुनियाद पे फूलों की पत्तियों के हार पहनाए जा रहे थे, मेरी समझ से बाहर है। मजे की बात यह है कि जिस बहादुरी के चक्कर में कहकर उनको हार पहनाए जा रहे थे, वो बाल तो उन्होंने कटवा दिए थे, काटने वालों ने उनके बाल काट दिए थे, ठीक है। और फिर आप ये मजे की बात देखें कि खान साहब तो उस बंदे से ही दस्तबरदार हो जाते हैं जो एक दफा जेल से होकर आ जाता है। शहबाज गिल का हाल आपके सामने नहीं है, कैसे वो अमेरिका भाग गए हैं, या बाकी लोगों के हाल आपके सामने नहीं है। अच्छा, अब हम बात कर लेते हैं मुराद सईद। मुराद सईद के बारे में भी ये साजिश खुल चुकी है कि मुराद सईद को इन्होंने खुद से हार्म पहुंचाना था, खुद से नुकसान पहुंचाना था, और नाम इन्होंने लगा देना था हमारे इदारों का और इस्टेब्लिशमेंट का। लेकिन वो वक्त से पहले ही कलई खुल गई है, इसलिए मुराद सईद साहब के जो वारंट गिरफ्तारी हैं वो जारी हो गए हैं, और जारी होते ही बताया जा रहा है कि मुराद सईद साहब भी जैसे शहबाज गिल व्हील चेयर पे बैठ के करते थे ना, तो वो भी उसी तरह से कह रहे हैं दाऊसो अरे मेरे को नजर आ रहा है, तो वो भी बेड में लेटे हुए हैं, और उनकी ये हालत हो गई है जो इस वक्त आप तस्वीर में देख रहे हैं। कि मुराद सईद को चले अल्लाह ताला सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। उन्हीं के कब्जे में अरशद शरीफ का लैपटॉप भी है, उन्हीं के कब्जे में वो तमाम चीज़ें भी हैं जो उनको चाहिए, और वो उन्होंने चीज़ें फैज़ हमीद साहब से निकलवा ली हैं, तो सोचो वो इनसे नहीं निकलवा सकते। सोचें, फैज़ हमीद जो अपने साथ चीज़ें ले गए थे वो निकाल ली हैं, तो इनसे नहीं निकलवा सकते। कितना आसान है ये काम। अच्छा, फिर उसके बाद हम अगले पॉइंट पे चलते हैं, और अगले पॉइंट की जो बात है वो जनाब अली ये है कि इमरान खान के इर्द गिर्द जो घेरा है वो तंग होता चला जा रहा है। 170 उन पे मुकदमात उनके ऊपर दर्ज हैं, और अब उन्होंने फाइनली जनाब ये कह दिया है कि मेरा जो वकील है वो मेरी जगह पेश हुआ करेगा। पहले उन्होंने कहा जी मुझे वीडियो लिंक के थ्रू जो है वो पेशियों में आने की इजाज़त दी जाए, यानी कि मैं अपने घर से बैठ के खिताब किया करूंगा, तो फिर उनको इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी गई, और उनको कहा गया कि 170 के 170 मुकदमात में आपने पेश होना है। ये जो खान साहब हैं, ये जो जरदारी साहब का मजाक उड़ाया करते थे, ये जो खान साहब हैं, ये नवाज शरीफ का मजाक उड़ाया करते थे, ये कहा करते थे कि कभी इनकी किडनी फेल हो जाती है, कभी इनको शुगर हो जाती है, कभी इनकी हार्ट बीट स्लो हो जाती है। आज वही खान साहब जब जाते हैं बहाना बनाकर व्हील चेयर के ऊपर बैठकर, तो सहाफ़ी उनका तो काम ही सवाल करना है, वो जब उस वक्त सवाल करते थे तो ये उनके साथ मिलकर मजाक उड़ाते थे। आज वही सहाफ़ी जो हैं वो खान साहब से पूछ रहे हैं कि आप तो जरदारी साहब के ऊपर तंज किया करते थे, आज आप खुद क्या कर रहे हैं, जरा सुनिए, मुलाहिजा फरमाइए। खान साहब क्या ये मुकाफाते अमल नहीं कि जरदारी साहब व्हील चेयर पे आते थे, आप तंज करते थे, आज आप व्हील चेयर पे सर। खान साहब खुदा का जो इंसाफ है इस पे क्या कहेंगे। और चक्कर ये है कि जो पीडीएम है ना वो खान साहब से बदला किस तरह से ले रही है। पीडीएम खान साहब से बदला ही इस तरह से ले रही है कि अगर वो जेल के अंदर चले जाएंगे तो फिर वो एक लीडर बन के उभरेंगे। जेलों में जाने वाले लोग जो हैं वो बाद में कल को कहते हैं हमने जेलें काटी, हमने ये किया, हमने वो किया, तो उनको कोई ना कोई ओहदे से नवाज दिया जाता है। तो पीडीएम ने उनके लिए ऐसा मुकाफाते अमल तैयार किया आर्टिफिशियल तरीके से, और वो ये था कि 170 मुकदमात उनके ऊपर दर्ज हैं, वो सारे के सारे ऐसे मुकदमात हैं जिनके तमाम के सबूत मौजूद हैं, ठीक है। उसमें निकाह वाला मामला भी शामिल है, इद्दत में निकाह करने वाला, उसमें उनकी बेटी टरियान वाला मुकदमा भी शामिल है। उससे पहले जो मैंने एक व्लॉग बनाया, अगर आपने इससे पहले वाला व्लॉग नहीं देखा तो देखिए, जिसमें मैंने उनके तमाम स्कैंडल्स के बारे में बताया कि कौन कौन से स्कैंडल्स हैं, कौन कौन से करप्शन के केसेस हैं उनके ऊपर। तो वो जब 170 मुकदमों की पेशियां भुगतेंगे तो सोचें, ये वो खान साहब है जो कहा करते थे कि हम टक्कर के लोग हैं, कैसी टक्कर दिया उनको कसम से। और साथ ही एक और बात आपको बता दूं कि उस्मान बुज़दार के गिर्द जो है वो नैब ने तहकीकात की घेरा तंग कर दिया है। उन्होंने नैब ने तहकीकात का जो आगाज़ है वो कर दिया है, और उन्होंने उस्मान बुज़दार को पेश होने की हिदायत भी कर दिया है। तो अब उस्मान बुज़दार सबको तो बोलना ही नहीं आता। जब वो यहाँ के सीएम थे पंजाब के, तो उस वक्त तो वो कहते थे मुझे डॉक्यूमेंट्स पढ़ने नहीं आते, ठीक है। तो अब वो बुज़दार साहब जो हैं उन्होंने तो कोई चलना भी नहीं है, जिन्होंने कहने ने ना जरा जा प्रेशर, उनको तो जरा सा उन्होंने कहना आए अम्मी बहू, तो उन्होंने अम्मी बहू कह के सारा कुछ बता देना, ठीक है। जो वही मैं उस्मान बुज़दार की बात कर रही हूँ ना, जो कहते थे कि मैं पंजाब का शहबाज शरीफ हूँ, जैसे शहबाज शरीफ है ना ऐसे मैं भी वो हूँ,
یاد ہے نا آپ کو ان کا وہ ویڈیو؟ تو خیر مراد سعید کے گرد بھی گھیرا تنگ، خان صاحب کے گرد بھی گھیرا تنگ، عثمان بزدار کے گرد بھی گھیرا تنگ، پنکی آنٹی کے گرد بھی گھیرا تنگ. تو اب آپ خود سوچ لیں کہ کیا ہو رہا ہے اور کیا ہونے والا ہے. اور اب سیکنڈ لاسٹ 2 پوائنٹس ہیں جن کے بارے میں آپ کو بتانا بہت ضروری ہے. سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے الحمدللہ کہ ہمارا ملک کسی بڑے حادثے سے بچ گیا ہے. 11 کے قریب دہشت گرد جو کہ لاہور اور اس کے گرد و نواح کے شہروں میں چھپے ہوئے تھے ان کو فائنلی گرفتار کر لیا گیا ہے، جو کہ بڑی کارروائیاں کرنا چاہتے تھے. تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ملک کے اندر امن کو قائم رکھا، ورنہ یہ 11 لوگ جو کرنے جا رہے تھے وہ آپ کی سوچ سے بھی باہر ہے. اور جو سب سے لاسٹ خبر ہے وہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ سلمان اقبال جو کہ CEO ہیں، جو کہ مالک ہیں ARY چینل کے، ان کی بیٹی کی ڈیتھ ہو گئی ہے. اور ان کی سیڈ ڈیمائز کے اوپر جو ہے وہ ہم لوگ ہماری کنڈولنسز ہیں، ہماری طرف سے جو ہے وہ اظہار افسوس ہے. اور اللہ تعالیٰ اس بچی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کے بہت اپنے جب جاتے ہیں تو پھر شاید آپ کو وہ جو ٹوٹنے کا احساس ہوتا ہے وہ کسی اور کے جانے پہ نہیں ہوتا. تو میں بس اتنا ہی کہنا چاہتی ہوں. اب باری ہے جناب آپ لوگوں کی. آئیے کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ آج جو میں نے یہ پوائنٹس آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیے ہیں اس کے بارے میں آپ لوگوں کا کیا کہنا ہے. یہ جو خاتون نے برہنہ ہو کر ڈانس کیا ہے اور لوگوں نے اس کا تماشا بنا کے اس کے ویڈیوز کو اپلوڈ کیا ہے، اس کے بارے میں آپ لوگوں کا کیا کہنا ہے. مراد سعید عمران خان اور عثمان بزدار کے گرد جو گھیرا تنگ ہوا ہے، مراد سعید کے جو وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں، اور ساتھ میں خان صاحب کے گرد جو گھیرا تنگ ہوا ہے، جو 170 مقدمات میں ان کو پیشی کے لیے کہا گیا ہے، اور ساتھ میں جو نیب نے تحقیقات کا سلسلہ شروع کیا ہے، اس کے بارے میں آپ لوگوں کا کیا کہنا ہے. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے بتائیے کہ بندیال صاحب کے ساتھ مل کر انہوں نے جو پوری سازش تیار کی تھی، اس سازش کے ٹوٹنے کے بعد آپ لوگوں کا کیا کہنا ہے. اور کسی کی بیوی کی جو آڈیو ان کو سنائی گئی اور اس کے بعد ان کو بخار چڑھ گیا اور ان کی بیٹی اور ان کی مراعات کے بارے میں بات ہو رہی تھی، اس کے بارے میں آپ لوگوں کا کیا کہنا ہے. یہ جو دہشت گرد گرفتار ہوئے ہیں اس کے بارے میں آپ لوگوں کا کیا کہنا ہے. اور ان تمام چیزوں کے بارے میں آپ لوگ جو بھی سوچتے اور سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے شیئر کیجیے. پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.